बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ये आप देख रहे हैं हम माल रोड पर मौजूद हैं और ये चीफ मिनिस्टर हाउस है 7 क्लब के सामने। नाज़रीन, यहाँ पे 2-3 दिन से नबीना अफराद ने धरना दिया हुआ है, जिसकी वजह से आप देख रहे हैं ये माल रोड पूरी तरह से बंद है। ये देखें, ये नबीना अफराद धूप पर बैठे हुए हैं और आप ये ट्रैफिक का निज़ाम देखें और ये देखें लोग किस तरह से अपनी बाइकें फुटपाथ के ऊपर से गुजार रहे हैं। नाज़रीन, ये देखें चारों तरफ से माल रोड जो है वो बंद की हुई है। चीफ मिनिस्टर हाउस के सामने नबीना अफराद ने धरना दिया हुआ है और आपको मैं दिखाता हूँ कि कितनी ज़्यादा तादाद नबीना अफराद की है जो इस टाइम माल रोड पर मौजूद हैं। ये देखें, ये देखें आप, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, ये बताइएगा आपके क्या मुतालबात हैं, किस लिए यहाँ बैठे हुए हैं? यार ऐसा अपना मुतालबात हैं सारे साथी अपना बेरोज़गार हैं, बेरोज़गार को रोज़गार दिया जाए, जिले कनेक्शन है उनको भर्ती किया जाए हर तौर है। कितने दिन हो गए हैं आपको यहाँ पे बैठे हुए? 5 दिन हो गए। 5 दिन से यहाँ बैठे हुए हैं। कोई आपके मुज़ाकरात के लिए कोई अभी तक नहीं आया? कोई नुमाइंदा नहीं पहुँचा। अच्छा, किससे मुज़ाकरात करने के लिए यहाँ बैठे हुए हैं आप? ये सारे मीडिया से सोशल वजीर आला के ट्रैक्ट हैं सोशल। अच्छा, ये एक और हमारे भाई मौजूद हैं, इनसे बात करके पूछते हैं, ये डिटेल में बताएंगे। जी सर, बताइएगा। जी, मैं मनीर अहमद सदकाबाद से आया हूँ जी। हम आज पीर वाले दिन के बैठे हैं। आज हमें 5 दिन तकरीबन मुकम्मल हो जाएंगे शाम को। तो हमें पहले मुज़ाकरात वज़ीर आला की तरफ से उन्होंने हमें 16 तारीख को बताया था हम आएंगे, आपके मुतालबात हल करेंगे। 16 तारीख गुजर गई, उसके बाद अब 5 तारीख को हमने धरना दिया उधर वज़ीर आला हाउस में, उधर हमें कोई सुनाई नहीं दी कि फिर इधर आए, इधर भी कोई मुज़ाकरात के लिए अभी तक कोई भी नहीं आया। अच्छा, कितने लोग हैं और कौन कौन से शहर से आप आए हैं? ये पूरे पंजाब से ही आए हैं, लिया, बखर, रहीम यार खान, फैसलाबाद, जितने पंजाब के ज़िले सब ज़िलों से आए हुए हैं। हुकूमत को कोई पैगाम देना चाहें आप? ये हुकूमत का हमारा यही पैगाम है, जो बेरोज़गार हजरात हैं, मज़दूर अफराद, उनके रोज़ी में अहम किरदार और बंदोबस्त किया जाए। अच्छा, अगर आपके मुतालबात मंजूर नहीं होते तो क्या करेंगे अगला रद्द-ए-अमल? हम यहीं पर बैठे हैं जब तक मुतालबात मंजूर नहीं होते? जी, जब तक मुतालबात हमारे पूरे नहीं होते हम यहीं पर बैठे हैं। धूप है आपके सामने, हम बैठे हैं इधर। जी नाज़रीन, इनका कहना ये है कि जब तक मुतालबात हमारे मंजूर नहीं होंगे हम यहीं पे बैठेंगे। आप ये देख रहे हैं गर्मी और शदीद धूप में ये लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं और अभी तक इनसे किसी ने कोई रब्ता नहीं किया, कोई मुज़ाकरात करने के लिए नहीं आए। ये आप देखें, हम चीफ मिनिस्टर हाउस के बिल्कुल सामने हैं और ये हमारे साथ नबीना अफराद जो हैं काफ़ी तादाद में ये नज़र आ रहे हैं। इन और लोगों से बात करेंगे और इनसे पूछेंगे कि इनका क्या मुतालबात हैं और ये कहाँ कहाँ से आए हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, कहाँ से आए हुए हैं आप? मैं जिला मुल्तान तहसील सुजाबाद। अच्छा, कितने दिन से यहाँ बैठे हुए हैं? हम यहाँ जी पहले उधर ज़हूर रोड पे थे, तो आज इधर दूसरा दिन है। क्या मुतालबात हैं दूसरा दिन है जी। हमारे मुतालबात ये हैं, जो बेरोज़गार हम साथी हैं इनको डेली वेजेस दी जाए, यानी कि रोज़गार दिया जाए, और जो डेली वेजेस भी जॉब कर रहे हैं उनको कॉन्ट्रैक्ट दिया जाए, और यानी कि कोटा हमारा मजदूर कोटा 6% किया जाए, 3% करा जाए। तो अभी तक कितने दिन से कोई मुतालबात करने के लिए कोई आपके साथ कोई बंदा यहाँ हुकूमत का कोई नहीं आया? अभी तक कोई हुकूमत का कोई बंदा नहीं आया। हमने इस जो है ना गफलत में सोई हुई पंजाब हुकूमत को जगाना है, और जब तक हमारे मुतालबात पूरे नहीं होंगे हम यहाँ से नहीं जाएंगे। जी नाज़रीन, आपने ये
ان کی بات سنی. ایک اور ہمارے ساتھ نبینہ افراد موجود ہیں, ان سے ہم بات کریں گے. یہ ایک بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی یہ بتائیے گا کہاں سے آئے ہیں؟ جی فیصلہ. جی آپ کے بھی کیا مطالبات ہیں اور کتنے دن سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں؟ دیکھیں جی بات یہ ہے کہ ہم اپنے روزگار کے لیے اپنے گھروں سے نکلے ہوئے ہیں. ہم نے گرمی نہیں دیکھی, سردی نہیں دیکھی, موسمی صورتحال کو نظر انداز کر کے یہاں پر دھوپ میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور جب تک ہمارے مطالبات گورنمنٹ منظور نہیں کرتی اس وقت تک ہم کوشش کریں گے کہ ہم اس سڑک کو نہیں چھوڑیں. تو دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں چاہیے روزگار, اور روزگار ہر پاکستانی کا, ہر انسان کا حق ہے. اور اس کے علاوہ جو ڈسیبل پرسن ہیں ان کا احساس حکومت کے اوپر فرض ہے کہ حکومت جو ہے وہ بےروزگاروں کا اور جو معذور افراد ہیں بالخصوص ان کا احساس کرے, ان کے سروں پر شفقت کا ہاتھ رکھے اور ان کے ساتھ اچھا کوپریٹ کرے. تو یہ ہمارے مطالبات ہے کہ ہمیں روزگار دیے جائیں. جو ڈیلی ویجر والے ہیں ان کو 3-3 ماہ 4-4 ماہ سیلریاں نہیں ملتی, وہ دفتروں پہ دھکے کھاتے ہیں, مختلف سائن وغیرہ ہوتے ہیں, پھر جا کے دھرنے وغیرہ کر کے اپنے اپنے علاقوں میں وہ سیلریاں لیتے ہیں. اور جو بے روزگار ہیں وہ تو ان کا تو حالات ہی بہت خراب ہیں. ان کو تو ویسے دیکھ کے پریشان, ہم بھی پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہمارے ساتھی نبینے جو ہیں وہ اتنے مشکل حالات سے گزر رہے ہیں کہ گھر والے بھی ان سے تنگ آئے ہوئے ہیں, ان کو گھر سے نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ ہمارے سر پر بوجھ ہیں, ہمارے سر پر یہ وزن ہے, ان کو کسی طریقے سے ہم کسی ادارے میں پھینک دیں, کہیں اور پھینک دیں. اس طرح یعنی کہ معاشرے میں بھی ہماری جو ویلیو ہے نا وہ بالکل ختم ہو کے رہ گئی. تو ہم گورنمنٹ سے یہی اپیل کریں گے کہ کائنڈلی آپ ہمارے مطالبات منظور کریں تاکہ ہمیں بھی کچھ سکھ کا سانس آئے, ہم بھی اپنی زندگی آپ کی طرح احسن انداز میں گزار سکیں. جی دوستوں ناظرین آپ نے یہ بات سنی. یہ دیکھیں سی ایم ہاؤس اس ٹائم فل پیک کر دیا گیا ہے. آپ کو یہ پولیس کی نفری نظر آ رہی ہے اور یہ نبینہ افراد ہمارے ساتھ دیکھیں روڈ پر دھوپ کے اوپر گھومیں, اور یہ دھوپ اتنی شدید ہے اور گرمی آپ کو نظر آ رہی ہوگی. اور یہ ہمارے کچھ دوست جو ہیں ان سے بھی دیکھتے ہیں. حکمرانوں کو ہم بتا دینا چاہتے ہیں کہ اب یہ نعرہ پرانا ہو چکا ہے کہ روزگار دو یا مار دو. ارے اب نبینہ اپنا حق کے لیے مرنا نہیں جانتے, اب یہ مارنا بھی جانتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اگر ہمارا حق ہمیں نہ ملا, یہ یاد رکھیں کہ آج ہمیں اس گرمی میں بھوک برداشت کرتے ہوئے, دھوپ برداشت کرتے ہوئے آج 5واں دن ہو چکا ہے. تو ارے نااہل ہو کر بنا دو, تمہاری طرح ہمیں 126 دن میں رہنا پڑا تو ہم اپنے حق کے لیے رہیں گے انشاءاللہ. تو آپ لوگ منظم رہیں, ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے رہیں, جیسا ان کو جب پارشلی کہیں بات مانا کریں, اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے. آج انشاءاللہ جب مغرب سے پہلے سورج غروب ہوگا اس سے پہلے نبینہ افراد. جی دوستوں اپنے نبینہ افراد کی بات سنی, اور میں آپ کو یہ ٹریفک کا تھوڑا سا مال روڈ کا حال دکھا دوں کہ مال روڈ بالکل بند ہے اور کوئی راستہ نہیں ہے اسمبلی ہال کی طرف جانے کا. یہ دیکھیں خالی مال روڈ آپ کو نظر آ رہا ہے. اب تو صرف کلب چوک بند ہے. اگر یہ معاملات بندے کیے گئے, ہم پورے شہر کو بند کرنا جانتے ہیں کہ ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں کام ہے. دوستوں اب تک کے لیے اتنا ہی, پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.